जान फरोश एपिसोड नंबर 3। मैं अपने दोस्त जिशान से मिलकर घर की तरफ लौट रहा था। एक चौराहे से मोड़ काटकर मैंने अपनी जीप को फुल एक्सेलेरेटर दिया, मगर दूसरे ही लम्हे मुझे फौरन ब्रेक पर पांव रखना पड़ा। वजह इसकी सबा थी, जिसे मैंने सड़क के किनारे फुटपाथ के करीब अपनी कार के बाहर परेशान खड़े देखा। गालबन इसकी कार में कोई खराबी पैदा हो गई थी। ये वन वे था। चुनाचे मैं अपने हाथ पर रहते हुए जीप रिवर्स करता हुआ चौराहे पर आया। दूसरी तरफ सर्विस रोड थी। मैं वहां से गुजरता हुआ सबा के करीब जा पहुंचा और जीप से उतरकर फौरन उसकी तरफ बढ़ा। मेरा ख्याल था कि वो मुझे अचानक देखकर पहचान नहीं पाएगी। भला सालगिरह की तकरीब में पहली बार, और वो भी सरसरी सी मुलाकात में, कौन किसे याद रखता है। मगर उस वक्त मुझे खुशगवार हैरत का सामना हुआ जब मुझे करीब आता देखकर सबा के चेहरे पर शनासाई के आसार उभरे थे और वो धीरे से मुस्कुराई। आप शायद मुझे पहचान गई। चले फिर भी मैं अपना तारुफ कराए देता हूँ। मैं दर हकीकत जी, मैं आपको पहचान गई हूँ। आप कैप्टन इमरान हैं, मेरी बहुत अजीज सहेली सुल्ताना के बड़े भाई। वो मेरी बात काटकर मुस्कुराते हुए बोली और मैंने भी जवाबन हल्की मुस्कुराहट से कहा, सिर्फ इमरान साहब। खैर, मैं यहाँ से गुजर रहा था कि आपको यूं खड़े देखकर मैं इधर चला आया। शायद आपकी कार। मैंने आखिर में दानिस्ता अपना जुमला अधूरा छोड़ा तो वो बोली, हाँ, पता नहीं क्या खराबी हो गई है। वैसे मैंने घर मोबाइल पर इतला दे दी है। पप्पा का ड्राइवर आने ही वाला है। क्या आपके साथ ड्राइवर नहीं था? नहीं, मैं कार अमूमन खुद ही ड्राइव करती हूँ। अपनी सहेली के यहाँ गई थी, वापस लौट रही थी कि न जाने क्या हुआ, चलते चलते झटके मारने लगी। ओह अच्छा, मैं जरा खराबी ढूंढने की कोशिश करता हूँ, मैंने शाइस्ता मुस्कुराहट से कहा और कार का बोनट उठाकर इस पर झुक गया। खराबी मामूली न थी, किसी मैकेनिक को दिखाए बगैर दूर नहीं हो सकती थी। इसलिए मैंने अचानक उससे कहा, अगर आप माइंड न करें तो जब तक आपका ड्राइवर न आ जाए हम वो सामने वाले रेस्टोरेंट में चलकर बैठ जाते हैं। मैकेनिक भी साथ ही है। जैसे ही आपका ड्राइवर आएगा मैं उसे कार मैकेनिक तक पहुंचाने का कह दूंगा। वो कुछ सोचते हुए राजी हो गई। हम दोनों रेस्टोरेंट में आकर ऐसे गोशे पर बिछी मेज कुर्सियों पर बराजमान हुए थे जहां से सड़क पर खड़ी कार साफ नजर आ रही थी। मैंने चाय के आर्डर के साथ कुछ स्नैक्स भी मंगवाने चाहे, मगर सबा ने माजरत करते हुए सिर्फ चाय पर इक्तफा किया। और सुनाए, आप कैसी हैं? मैंने अपने दिल की बेतरह धड़कनों पर काबू पाते हुए कहा। वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ मेरी तरफ देखते हुए बोली, बिल्कुल ठीक हूँ। आप सुनाए, आपकी सर्विस कैसी चल रही है? एकदम फर्स्ट क्लास, मैंने कहा। फिर मैंने होले से खंगार कर उसके चेहरे की तरफ गौर से देखा और मजीद बोला, सबा साहिबा, दर हकीकत मैं आपसे एक बहुत अहम बात करना चाहता था और मौके की तलाश में था। पता नहीं आप किसे कहें, मेरे आमियाना रवैये पर महमूल ना करें, मगर मजबूरन भी कुछ अहम बातें करने के लिए बसा औकात ऐसे उमूमी सहारों की जरूरत पड़ती है। वो मेरी बात पर खिलखिला कर हंस दी। अरे इमरान साहिब, आप तो वाकई बहुत संजीदा नजर आने लगे। खैर, मैं सुन रही हूँ, मैंने कहा। सबा साहिबा, शायद आपको बुरा लगे, लेकिन क्या आप मुझे ये बताएंगी कि आपके पप्पा सेठ असगर साहिब सुल्तान जहांजेब को कब से जानते हैं? मेरी बात पर वो कदरे चौंक कर मेरा चेहरा तकने लगी। फिर उसकी आंखों में पहले यकायक उदासी की एक रमक सी उभरी। फिर जब वो होले से मुस्कुरा कर बोली तो मुझे उसकी मुस्कुराहट बेतासुर ही महसूस हुई। कुछ ज्यादा पुरानी जान पहचान तो नहीं, मगर बहरहाल जितनी भी है बहुत मजबूत है। इस थोड़े से अरसे में अचानक होने वाली मजबूत दोस्ती की कोई खास वजह, या मेरा मतलब है कोई कारोबारी मजबूरी? मैंने उसकी शर्मगी आंखों में झांकते हुए पूछा। तो इस बार वो यूं आंखें फैलाकर मुझे हैरत से देखने लगी जैसे मैंने कोई अनहोनी कह डाली हो। फिर दूसरे ही लम्हे वो अपने मखसूस खलंडरेपन वाली हंसी के साथ बोली, अरे वाह इमरान साहब, आप तो गजब के क़ियाफ़ा शनास हैं। आपको कैसे इल्म हुआ कि मेरे पप्पा ने किसी कारोबारी मजबूरी की वजह से अंकल सुल्तान के साथ थोड़े अरसे में गहरी दोस्ती कर ली है? ये क़ियाफ़ा शनासी नहीं है सबा साहिबा, बल्कि हकीकत है कि सुल्तान जहांजेब की शख्सियत मुल्क दुश्मन अनासर के हवाले से मशकूक है। ये महज अफवाह है, वो पहली बार मतानत से बोली। मैंने कहा, क्या आप वो कारोबारी मजबूरी बताएंगी मुझे? इमरान साहब, मेरा ख्याल है इतना ही काफ़ी है, उसने अचानक कहा। मैं एक तवील सांस लेकर चुप हो रहा। इस असना में वेटर चाय सर्व कर चुका था। फिर जरा देर से ड्राइवर भी आ गया। सबा ने मेरा शुक्रिया अदा किया
اور اپنی خراب کار کی چابیاں ڈرائیور کے حوالے کر کے اپنے پپا کی گاڑی میں روانہ ہو گئی۔ میں ڈھیلے ڈالے قدموں سے اپنی جیپ کی طرف بڑھ گیا۔ صبح سے اس مختصراً ملاقات نے مجھے کافی مایوس کیا تھا، مگر میں ابھی نا امید نہ ہوا تھا۔ اس دن لیفٹیننٹ ذیشان نے مجھ سے گھر فون پر رابطہ کیا۔ کیا ہوا کیپٹن صاحب؟ کیا صبح سے ملاقات ہوئی یا ابھی تک صرف سوچا ہی جا رہا ہے؟ ہاں یار، ہوئی تھی ملاقات میری۔ اچھا؟ اس کے لہجے میں غیر یقینی تھی۔ تو پھر کیسی رہی ملاقات؟ کچھ خاص نتیجہ نہ نکلا، میں نے کہا، لیکن مجھے کچھ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ صبا کچھ نہ کچھ جانتی ہے۔ یہ تم نے کیسے اندازہ لگایا؟ اس کے اچانک گفتگو قطع کرنے سے۔ میں نے پرسوچ ہنکاری بھری۔ ایک اور کوشش، ٹرائی اگین ٹرائی۔ میرا خیال ہے وہ کچھ بتانا نہیں چاہتی، وہ چڑ جائے گی۔ اگر ایسا ہے تو پھر کیپٹن صاحب سمجھ لینا کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ یار ذیشان، مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ دونوں باپ بیٹی سلطان جہاں زیب جیسے خبیث آدمی کے سامنے مجبور ہوں، میں نے کہا۔ آف کورس، ذیشان بلا تامل بولا، اور مجبوری بھی ایسی کہ وہ کسی سے شیئر بھی کرنا نہ چاہتے ہوں۔ ایگزیکٹلی کریکٹ، میں نے کہا۔ ویسے میرے ذہن میں خیال یہ تھا کہ کہیں سلطان جہاں زیب نے صبا کے باپ سیٹھ اصغر کو بھی اپنے ساتھ تو نہیں ملا لیا۔ ہاں، ایسا ممکن ہو سکتا ہے۔ تو کیا صبا کو بھی معلوم نہ ہوگا؟ میں نے کسی خیال کے تحت کہا۔ میں بھی، وہ بولا۔ میرا خیال ہے ہمیں خود ان دونوں پر نظر رکھنا ہوگی، سیٹھ اصغر اور سلطان جہاں زیب پر۔ میں نے پوچھا۔ ہاں یار، میں چاہتا ہوں کہ صبا کی جمشید سے منگنی یا پھر کم از کم نکاح سے پہلے جہاں زیب کا اصل چہرہ آشکارا ہو جائے۔ میں نے دانت بھینچ کر کہا، لو، یہ کام اتنا آسان اور ترنت ہونے والا ہوتا تو اب تک ہو چکا ہوتا۔ وہ بولا، یار تم میری مدد کرنے یا ہمت بندانے کے بجائے مجھے بے حوصلہ کیوں کر رہے ہو؟ میں نے زچ ہو کر کہا۔ وہ مسکراتے لہجے میں بولا، بڈی، میں تو حقیقت بیان کر رہا تھا، میں تمہارے ساتھ ہوں، حکم کرو۔ ہاں، یہ ہوئی نا بات، میں نے خوش ہو کر کہا۔ تم ایک کام کرو، صبا اور جمشید کو ٹریس کرنے کی کوشش کرو۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ ان دونوں میں کس حد تک ذہنی اور دلی ہم آہنگی ہے۔ اس سے کیا پتہ چلاؤ گے؟ ذیشان نے پوچھا۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ آیا صبا کی جمشید سے کس حد تک انڈرسٹینڈنگ ہے۔ تم نے بغور ان دونوں کے باہم انداز و اعتبار اور میل جول پر نظر رکھنا ہوگی۔ اور حکم، ذیشان دوستانہ سعادت مندی سے بولا۔ بس یار، یہ مہربانی کر دو۔ ارے مہربانی کیسی؟ یہ تو میرا فرض ہے، بلکہ یہ تو ہر عام شہری کا فرض ہے کہ وہ ملک دشمن عناصر کو کیفر کردار تک پہنچانے کا عزم اپنے دل میں ہمہ وقت رکھے۔ ویری گڈ ذیشان، میں جذبات سے لبریز ہو کر خوشی سے بولا۔ میں نے بھی یہ پختہ عزم کر رکھا ہے کہ سلطان جہاں زیب کا چہرہ بے نقاب کر کے ہی رہوں گا۔ میں نے عزم مصمم کے ساتھ کہا۔ وطن کا یہ ادنا خادم، تمہارا یار غار، تمہارے ساتھ ہے، ذیشان نے کہا، مگر پھر دوسرے ہی لمحے ذرا سنجیدگی سے بولا، یار عمران، ذرا محتاط رہنا۔ تم تو جانتے ہوگے کہ یہ سلطان جہاں زیب کتنا خطرناک آدمی ہے۔ میجر افتخار کا حشر تمہارے سامنے ہے، آج تک اس کا پتہ نہ چل سکا۔ ہاں میں جانتا ہوں، میں نے کہا، اور پھر خدا حافظ کہہ کر رابطہ منقطع کر دیا۔ سلطان جہاں زیب گلبرگ کے علاقے میں رہتا تھا، وہاں اس کی عالی شان کوٹھی تھی۔ میں اپنی اس مہم میں دو باتوں کا خاص طور پر خیال رکھنا چاہتا تھا۔ نمبر 1، کہ اپنی مخصوص آرمی جیپ کا استعمال اس مہم کی حد تک قطعاً نہ کروں گا۔ نمبر 2، اصل چہرے کی بجائے ریڈی میڈ میک اپ میں اس مہم کو انجام تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ مہم کا آغاز میں نے رات کو کیا۔ اپنے کمرے میں نے باقاعدہ ایک ریڈی میڈ میک اپ کٹ تیار کی۔ اس کے بعد چہرے پر ہلکی پھلکی لیپا پوتی کرنے کے بعد میں نے اپنا پستول سنبھالا اور رات کے 10 بجے گلبرگ کے علاقے کی طرف روانہ ہو گیا۔ میرے ہمراہ اقبال عرف بالا بھی تھا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں۔